निकाह हुआ, निकाह पढ़वा कर चला गया था। लेकिन उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था कि वो सच में किसी की बीवी बन गई है। अब वो सारी ज़िंदगी इस चारदीवारी में महफ़ूज़ रहेगी। कोई उसे गलत नज़र से नहीं देखेगा, ना ही कुछ गलत बोलेगा। तशक्कुर के 2 आँसू पलकों से टूटकर गाल पर बह गए। दरवाज़े में खड़े सलीम ने उसके झुके सर और हाथों पर गिरते आँसुओं को देखा और कमरे में दाखिल होकर कमरा लॉक किया। धीरे से उसके करीब आकर उसने चंबेली के बराबर बेड के ऊपर बैठते हुए उसके नाजुक से हाथ को अपने हाथों में लिया। कुछ देर पहले अपन बोला था कि अपन को तेरी आंखों में ये आंसू नहीं मांगता, लेकिन तेरे को अपन की कोई बात समझ ही नहीं आती। तू अपन की कोई बात नहीं मान सकती। आज तू ये बात नहीं मान रही और कल से तू पता नहीं कौन कौन सी बातें नहीं मानेंगी। अफ़सोस से सर हिलाते हुए इसने दुख भरे अंदाज में कहा, "नहीं रे, अपन तेरी सारी बातें मानेंगी और अपन दुखी थोड़ी है, ये तो खुशी के आँसू हैं। अपन की शादी हो गई है, अपन को कोई दुःख नहीं है, अब अपन को कोई कुछ नहीं बोल सकता, कोई गलत अल्फ़ाज़ भी नहीं बोलेगा, गलत नज़रों से भी नहीं देखेगा।" इसके कंधे से सर टकार बोलते हुए इसकी आँखों से एक बार फिर आँसू निकले। "अच्छा, तो अपन की चंबेली का आज रोने-धोने का मूड है। ठीक है, आज की रात तो कोई नहीं रोता, सब प्यार करते हैं। अगर तेरा रोने का प्लान है तो मुझे तो पहले ही बता दे। अपन प्यार लेने के लिए दोबारा रानी बाई के कोठे पर चला जाएगा। खबरदार, जो तूने दोबारा इस जगह जाने का सोचा भी मैं तेरा सर फाड़ देगी। तेरे को प्यार चाहिए तो अपन करेगी तुझसे प्यार, बोल कितना प्यार चाहिए तेरे को?" इसकी कंधे से सर टकाकर सलीम को धमकाते हुए वो न जाने क्या-क्या बोल रही थी, ये शायद वो भी नहीं जानती थी। "बोले ना," सर उठाकर इसकी आँखों में देखते हुए एक बार पूछा, लेकिन इसके चेहरे की मुस्कुराहट को देखते हुए इसे अपने बोले गए लफ्ज़ों का सही मतलब समझ आया। शर्म के मारे सर झुकाने के साथ खुद भी आधा झुकते हुए इसने अपना चेहरा दोनों हाथों से छुपाया। इसकी हालत देखकर सलीम का छत फाड़ कहका बुलंद हुआ, "ओ चंबेली, तुम सच में अमेजिंग हो। थोड़ी बेवकूफ़ हो, लेकिन मुझे लगता है ये बेवकूफ़ी मेरे लिए बहुत अच्छी साबित होने वाली है।" बेड पर लेटते हुए इसने चंबेली की कलाई पकड़कर झटका देते हुए इसे अपने सीने पर गिराया। इसकी कमर में हाथ डालकर गिरफ्त मजबूत करते हुए बेड पर लटाकर वो खुद चंबेली पर झुकाया। "हाँ, अब प्यार करो। जितना चाहे इतना प्यार करो, लेकिन आज तो मेरा प्यार करने का मूड है और बहुत सारा प्यार करने का दिल कर रहा है।" इसके गले से दुपट्टा हटाते हुए सलीम ने चंबेली की तरफ देखा। सुर्ख होते रुखसारों पर लरजती पलकों की झालर गिराए वो बिना किसी मेकअप के भी सलीम के दिल के सारे तार हिलाते हुए उसके सुलगते जज़्बातों को और भड़का गई। इसके माथे पर अपने सुलगते लब रखते हुए इसने चंबेली के माथे पर अपना माथा टिकाया। "सुनो चंबेली, मैं भी बहुत अकेला हूँ। मेरा भी इस दुनिया में कोई नहीं है। तुम हमेशा मेरे साथ मेरे पास रहना, हमेशा मुझसे मोहब्बत करना। कभी मुझे छोड़कर मत जाना। मुझे तुम अच्छी लग लेकिन वादा करता हूँ हमेशा तुम्हीं से मोहब्बत करूँगा। तन से, मन से सारी ज़िंदगी ये सलीम सिर्फ़ अपनी चंबेली का रहेगा।" इसके रुखसारों को अपने लबों से छूते हुए अब वो पूरी शिद्दत से उसके लबों पर झुकाया था। धीरे-धीरे इस पर अपनी शिद्दतें लुटाते हुए वो इसके पूरे वजूद पर हावी हो गया। हमेशा से उसे यही डर था कि इसकी नस्वानियत कोई मजरूह न कर दे। क्या वो भी वहाँ रहने वाली औरतों की तरह हलाल और हराम रिश्तों का फ़र्क भूल जाएगी? ये सब सोचते ही वो खुदा से रो-रो कर दुआगो हुई थी। या अल्लाह, ऐसा दिन दिखाने से पहले उसे मौत आ जाए। इसकी माँ हमेशा इससे यही वादा लेती थी कि वो इस हराम और नाजायज़ काम का हिस्सा कभी नहीं बनेगी। लेकिन उस कोठे की दुनिया को छोड़ जाने का हर ख्वाब रानी बाई ने मिट्टी में मिला दिया था। थक हार कर इसने सिर्फ खुदा से अपनी सारी उम्मीदें वाबस्ता कर ली थी और देर से ही सही खुदा उसके वादे और दुआओं की लाज रख ली थी। 3 साल हो गए थे इसे चंबीली के साथ अपनी ज़िंदगी हँसी-खुशी बसर करते। जब ही एक दिन शौकत ने सलीम के घर का दरवाज़ा खटखटाया। अपने बाप को इतने सालों के बाद अपने सामने देखकर उसका खून खौल उठा। दिल के हर ज़ख्म से एक बार खून रसने लगा। अपनी माँ का ज़ख्मों से चूर-मुर्दा वजूद एक बार फिर इसकी नज़रों के सामने घूम गया। तो फिर जो काम करने को शौकत ने इससे कहा, सलीम को अफ़सोस होने लगा कि वो इतने लालची शख़्स का बेटा है,
لیکن اس کی آفر کے ساتھ سلیم کا دماغ دوسری طرف گھوما۔ شوکت کے کیے کی سزا اسے دینے اور اپنی ماں کے آنسوں کا حساب لینے کے لیے سلیم نے اس کی آفر کو قبول کر لیا، اور اس دن اس کے ارادے اور پکے ہو گئے۔ جس دن کچھ پیسے لینے کے لیے اس نے مرینا کا لاکر توڑ دیا، اور وہاں سے اسے وہ سی ڈی ملی جس پر ایک خاص تاریخ لکھی تھی۔ اس نے اس سی ڈی کو ایک باکس میں رکھ دیا تھا۔ سلیم نے کچھ سوچتے ہوئے اس سی ڈی کو اپنی جیکٹ میں چھپا کر ضرورت کے پیسے اٹھائے اور وہاں سے چل دیا۔ جیسے جیسے وہ سی ڈی دیکھتا گیا اسے ہوش اڑتے گئے۔ اپنے باپ سے تو وہ بچپن سے واقف تھا، مگر وہ پیسے کے لیے کسی کو جان سے بھی مار سکتا ہے، اس بات کا اندازہ نہیں تھا اسے۔ لیکن مرینا کو اپنے منہ سے اتنا زہر اگلتے دیکھ کر اسے بہت حیرت ہوئی، کیونکہ اس کے حساب سے عورت اس کی ماں جیسی ہوتی ہے، جو ساری زندگی صرف اپنے بیٹے کے لیے شوہر کا ظلم سہتی رہی۔ عورت چمبیلی جیسی ہوتی ہے، جو ایک کوٹھے پر پیدا ہو کر بھی اپنی عزت کی حفاظت کے لیے خود بھی لڑی اور خدا سے بھی اپنی امیدیں وابستہ رکھی۔ بہت بار آگے پیچھے اس نے قرت کو اس کی ماں اور شوکت کی سچائی بتانے کی کوشش کی، لیکن ہر بار کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا کہ اس کا سارا پلان درا کا درا رہ جاتا، اور پھر مرینا ملک اور شوکت کی زندگی میں کسی طوفان کی طرح اسود ملک آیا، جسے پہلے ہی دن کھڑکی سے اندر جاتے سلیم نے دیکھ لیا تھا۔ اور جب تک اسود قرت کے کمرے میں رہا، سلیم بھی دروازے سے کان لگا کر کھڑا ہو گیا۔ مرینا کے لیے اسود کی نفرت اسی وقت سلیم پر آشکار ہو گئی تھی۔ تبھی ایک ٹھنڈی سانس لے کر منہ میں ببل چباتے ہوئے اس نے اپنے بال سنوارتے، واہ، لگتا ہے بندہ آریاں پیار کے چکر میں آیا ہے اور عاشق بھی لگتا ہے۔ صحیح ہے بھائی، تو اپنا کام کر، میں تیرے راستے میں نہیں آؤں گا، اگر ہو سکا تو تیری مدد ضرور کروں گا۔ پھر دوسرے دن اس نے اسود کو کالج کے باہر قرت سے بات کرتے دیکھ کر وہ خود ایک طرف ہو کر کھڑا ہو گیا۔ اسود نے اس کی اس حرکت پر حیرت سے آنکھیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ بدلے میں سلیم نے آنکھ مارتے ہوئے اس کی طرف مسکراہٹ اچھالی۔ اسود کو وہ انسان برا نہیں لگا۔ تبھی اگلے دن اسے ایک ہوٹل میں بلایا، اور سلیم بھی یہ سب اکیلے نہیں کر سکتا تھا، یہ بات وہ اچھے سے جانتا تھا۔ اسی لیے اسود کو سب سچ بتا کر وہ قرت کو مرینا اور شوکت سے بچانے کے لیے اس پلان میں اس کا ساتھی بن گیا۔ لیکن شوکت کے سامنے عجیب عجیب پلان بتا بتا کر وہ اپنی طرف سے ان کے ساتھ ہونے کی بھرپور ایکٹنگ کرتا رہا۔ کبھی کبھی شوکت اسے گھور گھور کر دیکھتا جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہا ہو، لیکن اسی وقت سلیم کوئی ایسی حرکت کرتا جس سے شوکت کا دماغ گھوم جاتا، اور وہ سلیم پر 100 لانتے مارتا، وہاں سے 9 2 11 ہو جاتا۔ اور دوسری جانب، واہ میری جان، اظہار محبت کیا بھی تو کون سی جگہ جہاں میں اپنے جذبات کا اظہار بھی نہ کر سکوں۔ اب جلدی سے رونا بند، کیونکہ مجھے روندو لڑکیاں نہیں پسند۔ اس کے بالوں پر اپنے لب رکھتے ہوئے اس نے قرت کی کمر پر گرفت اور مضبوط کی۔ میں نہیں رو رہی، منہ بنا کر اپنی بات کہتے ہوئے اس نے منہ پھیلایا۔ اچھا ٹھیک ہے، مان لیا تم نہیں رو رہی، اب گھر چلیں، مجھے نہیں جانا کچھ دیر، یہیں رکے، مجھے سکون مل رہا ہے یہاں۔ مگر اب مجھے سکون نہیں آ رہا میری جان، اسود نے منہ بنا کر کہتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ کیوں، آپ کو کیا ہوا ہے؟ قرت نے حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تم نے اظہار محبت کیا ہے؟ اپنی بات ادھوری چھوڑ کر اسود نے لب آپس میں پھینچے۔ تو پھر کیا؟ قرت نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تو پھر مجھے اپنا حق چاہیے، تم چیلنج ہار گئی ہو، اب ہمارے رشتے کو مکمل ہو جانا چاہیے، مجھے تمہیں بہت سارا پیار کرنا ہے، سنجیدگی سے کہتا ہوا وہ قرت کے اوسان خطا کر گیا۔ اسود، مجھے لگتا ہے ہمیں گھر چلنا چاہیے، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس کی اس حرکت پر اسود کا ایک بلند و بالا کہکا فضا میں بلند ہوا۔ بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کرتے اس نے ایک نظر گاڑی میں بیٹھی قرت کو ناخن چباتے ہوئے دیکھا۔ جتنا بھاگنا ہے بھاگ لو میری جان، مگر سچ تو یہ ہے اب تم مجھ سے بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتی۔ اب جب کہ تم بھی مجھ سے محبت کرتی ہو اور اس بات کا اظہار بھی کر چکی ہو، تو اب ہمارے ان دوریوں کا ہونا بیکار ہے۔ پہلے تم سے دور رہنے کی وجہ تھی، لیکن اب تو تم سے دور رہنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مسکراتے ہوئے اس نے قرت کا گھبرایا گھبرایا روپ اپنی آنکھوں میں سمویا، اور گاڑی میں بیٹھ کر بنا اسے اور تنگ کیے اس نے گاڑی اپنی منزل کی طرف بڑھا دی۔ السلام علیکم ڈیڈ۔ ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہی اس نے یوسف ملک کو بلند آواز میں سلام کیا۔ وعلیکم السلام بیٹا، آج اتنے دنوں بعد تمہارے چہرے پر 12 بجنے کے بجائے مسکراہٹ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اسود نے فون کر کے انہیں سب بتا دیا تھا، لیکن وہ قرت کو اپنے ساتھ لے کر آ رہا ہے یہ نہیں بتایا تھا۔
اپنا چشمہ ناک پر درست کرتے ہوئے انہوں نے اخبار فولڈ کرتے ہوئے ٹیبل پر رکھا اور مسکراتے ہوئے اسود کی طرف دیکھا، لیکن اسود کے ساتھ اس معصوم سی گڑیا کو دیکھ کر یوسف ملک کو بس ایک پل لگا اسے پہچاننے میں۔ قرۃ العین، میری گڑیا، میرا بچہ! حیرت اور خوشی سے ملے جلے تاثرات سے انہوں نے قرت کو اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا۔ بڑے پاپا ایک بار پھر روتے ہوئے وہ اس بار یوسف ملک کے سینے سے جا لگی۔ اپنے بڑے پاپا میں اسے ہمیشہ آفتاب ملک کی پرچھائی نظر آتی تھی۔ آپ اتنے سالوں میں ایک بار بھی مجھ سے ملنے نہیں آئے۔ میں نے کتنی بار آپ کو بلایا مگر پاپا کے جانے کے بعد آپ ایک بار بھی نہیں آئے۔ کیوں بڑے پاپا؟ میں اتنی بری تو نہیں ہوں؟ نہیں بیٹا، ہم آئے تھے تم سے ملنے مگر مرینا ملک نے ہمیں تم سے ملنے ہی نہیں دیا۔ مگر تم ٹھیک ہو، اس بات کی انفارمیشن ہمیں تمہارے بابا کے ڈرائیور دانیال سے ملتی رہتی ہے۔ بڑے پاپا، اس نے میرے بابا کو مارا۔ یوسف ملک کے سینے سے لگ کر اسے ایک بار پھر اپنا درد یاد آیا۔ نہیں میرا بچہ، صبر کرو، برائی کا خاتمہ ہو چکا ہے اور وہ اپنے گناہوں کا بوجھ لے کر کہیں اور نہیں اس کی عدالت میں گئی ہے جو سب سے بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ فکر نہیں کرو، اگر اس جہاں میں نہیں تو اس جہاں میں اپنے کیے کی سزا پانے کے لیے وہ تیار ہے۔ اس کا سر تھپ تھپاتے ہوئے یوسف صاحب نے اسے دلاسا دیا۔ اب چپ ہو جاؤ بالکل، پہلے ہی آپ نے رو رو کر خود کو بخار چڑھا لیا ہے۔ مسکراتے ہوئے انہوں نے قرت کے آنسو صاف کیے۔ اب مجھے اب مسکرا کر دکھائیں۔ اس کے دونوں گال پھینچتے ہوئے یوسف ملک نے قرت کو مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ قرت بیٹا! یوسف ملک کے پیچھے سے حیرت اور خوشی میں ڈوبی آواز ابھری۔ آ گئی تم؟ جی بڑی امی۔ نورین بیگم کی طرف سے مسکرا کر بڑھتے ہوئے وہ ان کے گلے سے جا لگی۔ کیا حالت بنا لی ہے تم نے اپنی، اتنی کمزور کیوں ہو؟ مرینا کھانے کو نہیں دیتی تھی کیا؟ فکر مندی سے انہوں نے قرت کے نازک سے وجود کو دیکھا۔ بیٹا کچھ کھاؤ پیو، اب تمہاری شادی ہو گئی ہے، کل کو بچے بھی ہوں گے۔ اگر تم یوں ہی کمزور رہو گی تو کیسے چلے گا؟ نورین بیگم کی باتوں پر جہاں قرت کا سر شرم کے مارے جھک گیا، وہیں اسود کا چھت پھاڑ کہکا بلند ہوا۔ بیگم، ہماری بیٹی ابھی ابھی آئی ہے، آپ کھانے پینے کا انتظام کریں۔ یوسف ملک نے نورین کو گھورتے ہوئے کہا۔ ارے آپ مجھے ایسے کیا دیکھ رہے ہیں، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں۔ ماں، آپ کی بہو نے ابھی بھی کچھ نہیں کھایا۔ اسود نے مسکراتے ہوئے اپنی ماں کے کندھے سے سر ٹکایا۔ شکر ہے آج اتنے دنوں بعد میرا بیٹا مسکرا رہا ہے، ورنہ مجھے لگا پتہ نہیں میرے بیٹے کا دماغ وہ مرینا اور کتنے دن کھائے گی۔ آپ لوگ بیٹھے، میں بس 5 منٹ میں کھانا لگاتی ہوں۔ اسود اور قرت بیٹا آپ فریش ہو کر آ جاؤ۔ قرت بیٹا میں تمہارے لیے اوپر والا کمرہ کھلوا دیتی ہوں، آپ کا سامان آپ کے گھر سے یہاں آ جائے گا۔ کیوں کیوں مما؟ اسود نے نورین بیگم کی بات پر پرزور احتجاج کیا۔ مما یہ کوئی مہمان نہیں، آپ کی بہو ہے، میری بیوی ہے، کسی اور کمرے میں کیوں رہے گی؟ یہ قرت میرے کمرے میں رہے گی۔ برخودار، جب تک رخصتی نہیں ہو جاتی یہ دوسرے کمرے میں ہی رہے گی، اور خبردار جو تم رخصتی سے پہلے ہماری بیٹی سے ملنے کی کوشش بھی کی تو کسی نے روکا ہے رخصتی نہ کریں؟ کریں رخصتی۔ میں تو کہتا ہوں ابھی وہ دوپٹہ پہنائے قرت کو جو مما قرت کے لیے لائی تھی، اور پھر اپنی دعاؤں کے ساتھ قرت کو میرے کمرے میں پہنچا دے۔ بس ہو گئی رخصتی۔ اسود نے آسان سا مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ برخودار، ہمیشہ آپ کی منمانی نہیں چلے گی، نکاح آپ نے اکیلے کر لیا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم رخصتی بھی تمہارے کہنے کے مطابق روکی سوکی کر دیں؟ جانتے بھی ہو تمہاری ماں کے کتنے ارمان تھے تمہاری شادی کو لے کر، ان کے سارے ارمانوں پر تم نے پانی پھیر دیا۔ نہیں ڈیڈ، میں کہہ رہا تھا قرت کو ڈر لگے گا اکیلے کمرے میں۔ بیٹا وہ آج تک اکیلے کمرے میں ہی سوتی آئی ہے۔ ڈیڈ آپ ایک بار قرت سے بھی پوچھ لیں پلیز کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ میری بیٹی میرے ساتھ ہے، وہ بھی وہی کہے گی جو میں نے فیصلہ کر دیا۔ کیوں قرت بیٹا؟ بتاؤ ذرا اپنے آدھے شوہر کو تم کیا کہتی ہو؟ میرے فیصلے کے بارے میں بڑے پاپا جیسا آپ کو ٹھیک لگے۔ چور نظروں سے اسد کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے آفتاب ملک کے حق میں فیصلہ سنایا، جس پر اسود نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ سن لیا ہماری بیٹی کا فیصلہ؟ قرت کا فیصلہ سنتے ہی یوسف ملک نے گردن اکڑا کر اسود کی طرف دیکھا۔ لیکن ڈیڈ، کوئی ڈیڈ ویڈ نہیں، ابھی تم جاؤ اور سو جاؤ۔ مگر ڈیڈ میں قرت کے بغیر کیسے سو جاؤں؟ اسود نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ بالکل ویسے ہی بیٹا جیسے آج تک تم سوتے آئے ہو، بٹ ڈیڈ اب میں شادی شدہ ہوں، کوئی فضول بات نہیں سنوں گا اب میں۔ اسود جاؤ اپنے کمرے میں اور سو جاؤ جا کے۔ جاتا ہوں، لیکن پہلے مجھے یہ بتائیں یہ رخصتی کب تک ہوگی؟ دیکھیں گے 2 4 ہفتوں تک، یوسف ملک نے ناک سے مکھی اڑاتے ہوئے کہا۔
नो डैड, ये ज़ुल्म है मुझ पर। मम्मा आप बात करें पापा से। यूसुफ मलक पर कुछ असर ना होते देख इसने अपनी माँ को इस बहस में घसीटा। बेटा अब मैं क्या बोलूँ? मैंने तो तुम्हारे पापा से कहा था कि 3-4 महीने रुखसती का नाम भी ना लें। लेकिन वही चाहते हैं कि रुखसती जल्द हो जाए। तभी ये इतनी जल्दी रुखसती कर रहे हैं। अब तुम ही समझाओ अपने डैड को। इतनी जल्दी रुखसती की क्या ज़रूरत है? कौन-सा कुरत बेटी कहीं जा रही है? अब तो वो यूं ही हमारे साथ रहेगी। बिना असवद की तरफ देखे इन्होंने मस्कीन सी सूरत बनाकर कहा। हैरत से मुंह खोले इसने अपनी माँ के जालमाना इंकिशाफात सुने। एक नजर अनजान बनने अपने बाप पर डालकर कहर बरसाती नजरों से कुर्रत को घूरा, जो इसकी बेताबियां जानने के बावजूद उसके माँ बाप के साथ इस प्लान में शामिल हो गई थी। मोबाइल उठाकर तनफन करदा वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया और इतनी जोर से दरवाजा बंद किया कि दाड़ की आवाज ड्राइंग रूम में बैठे हर फर्द के कानों तक पहुंची। और कुछ सेकंड एक दूसरे की तरफ देखने के बाद यूसुफ मलक और नरीन के कहके ड्राइंग रूम में गूंज उठे। कुर्रत का पहले से झुका सर शर्म के मारे कुछ और झुक गया। तभी उसकी हालत समझते हुए यूसुफ मलक के इशारे पर नूरीन बेगम उसके पास आई और यूसुफ मलक ने अपने कमरे की राह ली। तुम फिक्र नहीं करो मेरी गुड़िया, तुम्हें तुम्हारे शोर से ज्यादा दिन दूर नहीं रखेंगे। बहुत जल्द रुखसती हो जाए। इसके सर पर हाथ फेरते हुए इन्होंने नरमी से कहा, अब जाओ बेटा जाकर सो जाओ। नूरीन बेगम की बातों पर लब कुचलते वो सर से अपने कमरे की जानब बढ़ गई। अपने कमरे की जानब बढ़ते उसके कदमों को इस वक़्त ब्रेक लगी जब उसे अपनी कलाई किसी मज़बूत गिरफ्त में महसूस हुई। बिना पलटे भी वो जानती थी कि ये अस्वद है। थोड़ी देर पहले इसकी कहर बरसाती नज़रों को याद करके कुर्रत की हथेलियाँ तक नम हो गई थी। अपनी गर्दन पर उसकी सांसें महसूस करते ही उसका दिल तेज़ी से धड़क उठा। क्यों कर रही हो ऐसा? अनजान तो नहीं हो तुम? मेरे जज़्बातों से बहुत भारी पड़ेगा तुम्हें ये सब करना। जितने दिन मुझसे दूर रहोगी इतना मेरी शिद्दतों में इज़ाफ़ा होगा। फिर जब मेरे पास आओगी तो कोई गिला नहीं करना। उसे दोनों शानों से पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ करते हुए असवद ने इसकी झुकी पलकों की झालर की तरफ देखा और अपने तहते लबों का लम्स उसके माथे पर छोड़ते हुए वो तेज़ी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। कुछ देर बाद इसने आंखें खोलकर सामने देखा। वहां कोई नहीं था, लेकिन अपने आसपास इसकी खुशबू और माथे पे उसके दहकते लबों का लम्स महसूस कर मुस्कुराते हुए छोटे छोटे कदम उठाए वो अपने कमरे की जानब बढ़ गई। आज इस बात को 5वां दिन था और इस दिन के बाद उसका और कुर्रत का कोई आमना-सामना नहीं हुआ था। इसके उठने से पहले वो तैयार होकर कॉलेज चली जाती और इसके आने से पहले अपने आप को कमरे में बंद कर लेना इसके रोज़ का मामूल बन गया और इसकी इन हरकतों पर असवद को गुस्सा चढ़ रहा था। एक तो इतने दिनों से दूर है, ऊपर से शक्ल भी नहीं दिखा रही। दिमाग में पल-पल बढ़ती सोचों से झुंझला कर सर झटका तो नज़र सामने पड़े कैलेंडर पर जा ठहरी और इस पर लिखी डेट देखकर असवद की आंखों में अलग ही चमक उभर आई। हाँ जान, असवद बहुत हो गया ये बिल्ली का खेल, अब बच कर दिखाओ मुझसे। मसरूर से अंदाज में इसने कैलेंडर को देखते हुए एक नंबर मिलाकर फ़ोन कान से लगाया और अपने कदम घर से बाहर की जानब बढ़ा दिए। रात के तकरीबन 9 बजे इसकी वापसी हुई तो घर के बाहर बाइक्स और कारों का हजूम देखकर नासमझी से हर तरफ देखा। जैसे ही इसने परेशानी की हालत में गेट से अंदर कदम रखा, हैरत के मारे उसका मुंह खुले का खुला रह गया। वसी लॉन को खूबसूरत लाइटों से और फूलों से सजाया गया था। वक्फे वक्फे से गोल मेजें, इनके गिर्द बैठी फैमिलीज, बाईं तरफ नफासत से सजाया गया उसे कोई और ही कहानी सुना रहा था। ऐसे आंखें फाड़ फाड़ कर क्या देख रहे हो? अपने पीछे से उभरी आवाज पर इसने गर्दन मोड़कर पीछे देखा। जाओ जाकर तैयार होकर आओ, वैसे भी तुम पूरे 2 घंटे लेट हो। इसके हैरान कुन तासरात को किसी खातर में ना लाते हुए यूसुफ मलिक ने संजीदगी से कहा, डैड ये सब क्या है? क्या नजर आ रहा है तुम्हें ये सब? यूसुफ मलिक ने इस बार भी इस संजीदगी से पूछा, लेकिन अगले ही पल इनके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई जब असवद ने इन्हें खुद में खींचा। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच डैड, आपने मुझे सच में आज सरप्राइज कर दिया और ये सरप्राइज मुझे बहुत अच्छा लगा डैड। खुशी से दमकता चेहरा लिए इसने हर तरफ देखा। ठीक है, अब जाओ तैयार होकर आओ। यूसुफ मलिक ने उसका शाना थपथपाते हुए कहा, बस 20 मिनट डैड, मैं अभी आया। 20 मिनट? यूसुफ साहब ने आंखें उठाकर इसकी तरफ देखते हुए पूछा, डैड दुल्हा बनने जा रहा हूँ, कोई रोज रोज ये दिन थोड़ी आएगा। खुशी से चहकते हुए वो दो दो सीढ़ियां फलांगते हुए अपने कमरे तक पहुंचा।
सामने ही बेड पर एक खूबसूरत ब्लैक शेरवानी रखी थी, जिसके बाजुओं पर और गले पर नफीस काम और साथ में खूबसूरत खुद से और भी बहुत सा सामान पड़ा था। लेकिन वो बिना किसी चीज़ की तरफ देखे शेरवानी उठाकर बाथरूम में घुस गया। निखरा-निखरा सा खुशबू में नहाया, वो सबके पुरजोश जुमलों का खुश दिली से जवाब दे रहा था। साथ में बार-बार नज़रें भटक कर अंदरूनी तरफ जा रही थी और इसे ज़्यादा इंतज़ार भी नहीं करना पड़ा। सामने ही मैरून कलर के डल गोल्डन रंग के भारी कामदार लहंगे में आहिस्ता-आहिस्ता कदम उठाते असवद ने हील में मुकीद खूबसूरत पैरों को देखा। अचानक इसे याद आया वो तो गुस्से है। तो दोस्तों कैसी लगी आज की एपिसोड? उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें ताकि आने वाली एपिसोड इंशाल्लाह मैं जल्द अपलोड कर दूँगा और वो फ़ौरन आप तक पहुँच जाएगी। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर आप इसका अगला पार्ट कैसे ढूँढेंगे? मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने